अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। प्यारे दोस्तों, वाकया करबला के बारे में तो आप लोगों ने सुना ही होगा, जिसे वाकया अशूरा भी कहा जाता है, जो कि सन 61 हिजरी को करबला में पेश आया, जिसमें यजीदी फौज के हाथों इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और आप अलैहिस्सलाम के सहाब शहीद हो गए थे। वाकया करबला में 3 किरदार ऐसे मिलते हैं जिनका इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत और तमाम मुजालिम में बराह रास्त हाथ था, जिनमें उमर बिन साद, शिमर बिन जिलजोशन और इब्ने ज़ियाद शामिल थे। तीनों ही बदबख्त और मलऊन हैं, लेकिन सवाल यह है कि इन तीनों में से सबसे ज्यादा बदबख्त और मलऊन कौन था। प्यारे दोस्तों, शिमर कौन था ये तो तकरीबन हर कोई जानता है और अक्सर लोग इस नाम से वाकिफ भी हैं और यह भी जानते हैं कि शिमर ने ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर तन से जुदा किया था। लेकिन बहुत कम लोग ये जानते हैं कि शिमर का इबरतनाक अंजाम क्या हुआ और इस बदबख्त को फासला जहन्नम करने वाला कौन था। शिमर कबीला हवाजन का फर्द और सरदार था और वाकया करबला में लश्कर यजीद में 4000 सिपाहियों का सरदार भी था। इसका तल्लक आमिर बिन सनाना की औलाद से था, जो ज़बा बिन कलब के खानदान का एक फर्द था। शिमर की तारीख पैदाइश के सिलसिले में सही इख्तला हासिल नहीं हो सकी। अलबत्ता शिमर के बाप का नाम शर्जील बिन और बिन उमरों के नाम से मशहूर था। उसका लक़ब जिलजोशन पढ़ने की वजह यह बयान की जाती है कि अरब में यही सबसे पहला शख्स था जिसने ज़िरा अपने तन पर पहना और ये ज़िरा उसे बादशाह ईरान ने दी थी। या दूसरे कौल के मुताबिक इसलिए इसे जिलजोशन कहा जाता है कि इसका सीना कुछ उबड़ा हुआ था, और एक कौल ये भी है कि इसका नाम जोशन बिन रबिया था। जिलजोशन ने पैगंबर इस्लाम की ख्वाहिश के मुताबिक इस्लाम लाने को अहमियत नहीं दी, लेकिन फतह मक्का के बाद जब मुसलमान मुशरिकीन पर कामयाब हो गए तो इस्लाम ले आया। कहते हैं कि शिमर बिन जिलजोशन शुरू में तो अमीर अल मोमिनीन हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो का तरफदार था। उसने जंगे सफीन में आपकी मदद की थी और अदहम बिन महरज शामी सिपाही के साथ लड़ाई में उसका चेहरा शदीद जख्मी हो गया था, लेकिन बाद में हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो की तरफ से मुंह फेर लिया और आप रजी अल्लाह तआला अन्हो के खानदान का गुस्सा अपने दिल में परवान चढ़ाकर दुश्मन बन गया। हिजर बिन अदी, जो अजीम पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी और अमीर अल मोमिनीन के खास इंसार थे, उनकी गिरफ्तारी के वक्त जो 51 हिजरी के शुरू में हुई, तो यही शिमर उन लोगों में से था जिसने ज़ियाद बिन अबी यासमिया के पास झूठी गवाही दी थी कि हिजर मुर्तद हो गए हैं और शहर को तबाही की तरफ ले जा रहे हैं। जब मुस्लिम बिन अकील ने सन 60 हिजरी में कूफा में क़याम किया तो यही उन लोगों में से एक अहम फर्द था जिसे हाकिम कूफा अब्दुल्ला बिन ज़ियाद की तरफ से कहा गया कि लोगों को जनाब मुस्लिम के एतराफ से दूर करें। इसी ने जनाब मुस्लिम की बातों को फितरागिरी का नाम दिया और कूफियों को शाम के सिपाहियों से डराया। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला पहुंचे तो साद के बेटे उमर को, जो कि कूफा के लश्कर का कमांडर था, जो जंग से बचने और अमन का इरादा रखता था, और शिमर को ऐसा लगा कि इब्ने ज़ियाद भी इब्ने साद के इरादे के मुवाकिफ है, लिहाजा उसने इमाम के साथ जंग करने के लिए उसे उभारा। कहते हैं कि जिस वक्त कूफा के लश्कर के कमांडर उमर बिन साद ने हाकिम कूफा को एक खत लिखा कि हुसैन बिन अली आमादा हो गए हैं, या तो वापस चले जाएं या उनकी बैत कर ले, तो हाकिम कूफा अब्दुल्ला ज़ियाद ने मशवरा दिया कि उसे कबूल कर लेना चाहिए। लेकिन जिस वक्त शिमर को इस खत का पता चला तो फौरन उसे मना कर दिया और मजीद कहा कि अगर हुसैन बिन अली तुम्हारी अतात नहीं करते और पलट जाते हैं तो बाद में और मजीद ताकतवर हो जाएंगे। बस बेहतर है कि उन्हें छोड़ा ना जाए कि वो पलट कर वापस जाएं और मौके की तलाश में रहें। यूं अब्दुल्ला ने शिमर के मशवरे को कबूल कर लिया और उसे 4000 सिपाहियों का सरदार बनाकर नेज एक खत उसी के हमरा करबला में कूफा की फौज के कमांडर उमर बिन साद की तरफ रवाना किया, ताकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मुतालबा करे कि या तो बैत करके सर तस्लीम खम कर दे या फिर जंग के लिए तैयार हो जाए। और उस खत की आखिरी लाइन में शिमर की बात को लिखा गया कि उमर बिन साद, अगर ये काम इंजाम नहीं दे सकते तो हमारे लश्कर से किनारा कशी इख्तियार करो और लश्कर की कमान शिमर बिन जिलजोशन के सुपुर्द कर दो। कहते हैं कि अशूरा के सुबह का दिन शिमर इब्ने साद के लश्कर में बाएं बाजू की फौज के सरदारी का ओहदा अपने जिम्मे लिए हुआ था। जब अब्दुल्ला बिन उमैर कल्बी शहादत को पहुंचे तो उसी शिमर ने अपने गुलाम को हुक्म दिया कि वो एक नेज़े से ज़ौजा अब्दुल्ला को कत्ल कर दे, जो उनके सरहाने तशरीफ फरमा थी। नतीजे में
پہلی خاتون میدان کربلا میں درجہ شہادت کو پہنچی۔ روایت کی جاتی ہے کہ عاشورہ کے دن شہادت امام حسین سے قبل شمر نے ارادہ کیا کہ کس خیمے کے اندر امام کا ساز و سامان اور حضرت کے اہل حرم تھے، اس حرم پر حملہ آور ہو کر انہیں تراج کر دیا جائے، لیکن امام نے اسے اس کام سے سختی سے روکا اور شمر واپس پلٹ گیا۔ البتہ یہ شمر ہی تھا جس نے تیر اندوزوں کو حکم دیا کہ وہ لوگ امام حسین علیہ السلام کے بدن مبارک کو نشانہ بنائیں۔ پھر اسی کے حکم کے مطابق تمام سپاہیوں نے امام حسین علیہ السلام کی طرف حملہ کیا، اور ان لوگوں میں سے سنان بن انس اور زرعہ بن شریک نے امام حسین علیہ السلام پر آخری وار کیا۔ بعض روایت میں نقل ہوا کہ شمر امام حسین علیہ السلام کے سینہ مبارک پر بیٹھا تھا اور ان حضرت کا سر مبارک گردن سے جدا کیا تھا۔ ایک روایت میں یوں بھی بیان کیا جاتا ہے کہ محرم کی 10ویں تاریخ کے دن آخری گھڑیوں میں حسین بن علی کے سر اقدس اور جسم مبارک پر بہت زیادہ زخم لگے ہوئے تھے۔ شمر اپنے برہنہ خنجر کے ساتھ امام حسین علیہ السلام کے سینہ مبارک پر بیٹھا اور آپ کے سر کو تن ناظری سے جدا کیا۔ ابن طاؤس کے مطابق شمر 12 سر مبارک شہداء کربلا کے لے کر ابن زیاد کے پاس گیا۔ کہا جاتا ہے کہ شمر عمر بن سعد کے آگے آگے شہداء کربلا کے سروں کو لے کر جاتا تھا۔ یہ تھا شمر کا کردار جو اس نے واقع کربلا میں ادا کیا تھا۔ روایت میں آتا ہے کہ سن 67 ہجری میں مختار سقفی کے قیام کے مطابق شمر نے ان کے خلاف جنگ میں شرکت کی، لیکن مختار نے اسے اور دیگر اموی امرا کو جنگ میں شکست دی اور شمر کو کوفہ میں حامیان بنی امیہ کے علاقے کی طرف بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ مختار نے پھر سے ایک گروہ کو اپنے غلام زربی کے ساتھ اس کے پیچھے بھیجا تو شمر نے مختار کے غلام کو قتل کر دیا اور کریا کی طرف بھاگا۔ وہاں سے سوش اور سمیرہ نامی گاؤں قتلانیہ کی طرف بھاگا اور ایک خط موصب بن زبیر کے لیے بھیجا جو مختار کے ساتھ جنگ کے لیے آمادہ تھا، لیکن مختار کے بعض سپاہیوں نے شمر کا محاصرہ کیا اور ایسے حالات میں وہ وہاں سے فرار ہو گیا۔ اس حوالے سے مسلم زوابی جو شمر کے ہی قبیلے سے تعلق رکھتا تھا وہ کہتا ہے کہ ہم فرار ہو گئے تھے اور خود اپنے آپ کو بصرہ کوفہ کے راستے میں ایک مقام تک پہنچایا اور اسی کے قریب قتلانیہ نامی ایک چھوٹی سی بستی جو فرات کے ساحل کی طرف تھی، ہم اسی کے پاس ایک ٹیلے کے کنارے چھپ گئے۔ ایک دیہاتی نے ہماری مخفی جگہ مخبری کر دی۔ رات کی تاریکی تھی کہ مختار کے لوگوں نے ہمیں ڈھونڈ لیا۔ شمر کو میں نے دیکھا کہ ایک بہترین لباس پہنا ہوا تھا۔ ہمیں تو اپنے گھوڑوں پر سوار ہونے کی بھی فرصت نہیں ملی۔ آپس میں سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ پھر اللہ اکبر کا نعرہ ہم نے سنا اور اس خبیث کو کسی نے مار دیا، اور کہتے ہیں کہ اسی مقام پر شمر بن ذلجوشن کو فاصلہ جہنم کر دیا گیا اور اس کا سر نجست مختار کے پاس بھیج دیا گیا۔ اس کے بعد اس کے منحوس بدن کو کتوں کے سامنے ڈال دیا گیا اور مختار نے شمر کے سر کو محمد بن حنیفیہ کی خدمت میں روانہ کر دیا، جبکہ بعض روایات کے مطابق شمر کو گرفتار کیا گیا اور مختار کے پاس لایا گیا۔ مختار نے حکم دیا کہ اس کی گردن کو اڑا دو اور اس کے جسم کو ایک کھولتے ہوئے تیل کی دیگ میں ڈال دو، اور مختار کی سپاہیوں میں سے ایک نے اپنے پیر سے شمر کے سر کو کچلا۔ عبد الرحمن بن عبد کہتا ہے کہ میں نے شمر کو ہلاک کیا تھا۔ مختار کی نگاہ جیسے ہی شمر کے سر پر پڑی تو سجدہ شکر بجا لایا اور حکم دیا کہ سر کو نیزے پر بلند کیا جائے اور شہر کی جامع مسجد کے سامنے لوگوں کے در سے عبرت کے لیے لٹکا دیا جائے۔ ایک اور قول بھی اس سے ملتا جلتا تاریخ میں یوں درج ہے، ابو عمرہ نے شمر کو گرفتار کیا اور مختار کے پاس لائے۔ مختار مخفی نے اس کے سر کو بدن سے جدا کیا اور اس کے بدن کو کھولتے ہوئے روغن کی ایک دیگ میں ڈالا۔ مختار کے ساتھیوں نے اس کے سر کو پیروں سے کچلا اور پھر اس کا سر محمد بن حنیفیہ کے پاس بھیجا تاکہ ان کی تسکین کا سبب بن جائے۔ پیارے دوستو، اس طرح شمر ملعون کا خاتمہ ہوا اور وہ جہنم کی آگ کا ایندھن بنا۔